अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मंगा द 10 क्लास मैथ्स के लेसन नंबर 15 दे और एक्सरसाइज 2.2 की बा मंगा क्वेश्चन नंबर 3 and 4 दा बा सॉल्व को। क्वेश्चन नंबर 3 prove that the question 3 के part 1 चिकम दे prove that 1 plus 2 omega into 1 plus 2 omega square via into 1 minus omega और minus omega square equal to 6। अक्सर क्वेश्चन कम के प्रूव कवली या वेरीफाई कवली नो दागे द पार मंगा या लेफ्ट हैंड साइड वाखलू या राइट हैंड साइड वाखलू और आगा प्रोसेस को दागे ना बल साइड रावलू प्रूव कवलो दक्का मेथड दे दगा तरीका दा होता सुबह कम साइड अखली पर कम किच ज़्यादा टर्मजी पर कम साइड किच ज़्यादा टर्मजी नो दागे जमा मनफी ज़रब वगैरह दगा ऑपरेशंस वशी नो दागा रो परो वर कोटे कीगे व आखिर दाचे दगा द्वेम साइड बराबर शी नो मंग बदा लेंथी साइड पर कम किचे ज़्यादा टर्म्स इस्तेमाल शिवी दा बवाखलू द दे जमा कवल मनफी कवल ज़रब कवल कम ऑपरेशंस चिपदे के इन्वॉल्व दी आगा बवकू और आखिर के बा कते दा 6 जवाब द दे साइड न हम रागे नो मतलब दा च जमंग सरा दा प्रूश वाला नो लेफ्ट हैंड साइड बमंगा वाखलू LHS चागा 1 plus 2 omega into 1 plus 2 omega square into 1 minus omega square दा तिमंगा लेफ्ट हैंड साइड वागस्तो उस बता सो पदे के दासी ब्रेकेट उगोरे चिपागे के सा ऑपरेशन के देशी चिता उस्तागा कम आइडेंटिटीज चिमंग दा दे दा पार वैल्यू चे यो आइडेंटिटी दासी वा चे ओमेगा स्क्वायर जमंग सरा दा ओमेगा क्यूब जमंग सरा द 1 बराबर दे दगशान बल मेल्यू चे 1 plus omega स्क्वायर दा 0 बराबर दे पदे यो ब्रेकेट के जमंग सब माइनस ओमेगा स्क्वायर दा सिंप्लीफाई के देशी जका चे दा ओमेगा स्क्वायर जा अखवा वालो मा नो दा बा से शी 1 equal to माइनस ओमेगा स्क्वायर दा द्वाना दलता पॉजिटिव दी अखवा बा नेगेटिव की बोलेगी नो दा दे माइनस ओमेगा स्क्वायर पर जेबाने ज +1 लिखलेशम नो नोर क्वेश्चन व मागशान लिखम 1 plus 2 omega into 1 plus 2 omega square और पदे ब्रेकेट के दा 1 पखपल जे और द दे पजेबानी दा बराबर द +1 दे नो +1 दा से बोली कलेश बिया बदा 1 plus 2 omega into 1 plus 2 omega square 1 नो दाबा 2 शी उस दा ब्रेकेट और दा ब्रेकेट द्वारा टर्म्स चिकम दिया गा मल्टीप्लाई कवल दी दा ज़रब ज पर दो तरीक़ों सर कवले शबा यौ दा चे दा फार्मूले वाला मेथड ज इस्तेमाल कमा द्वेमा दा चे दा दलता वली कम 1 plus 2 omega और 1 plus 2 omega square और द दे मल्टीप्लिकेशन हुक्म
एक د ایک سره ضرب نو 1 سکویر یا ایک کم ایک شو دا را دې سره ضرب کې نو پلس 2 اومیګا بشي بیا دا بل ټرم 2 اومیګا سکویر د 1 سره ضرب کوي نو دا به زمونږ سره پلس 2 اومیګا سکویر او دا را دې سره ضرب کوي نو پلس 4 او اومیګا کیوب داسې به جوړ شي دا به زمونږ څه شي 1 پلس 2 اومیګا پلس 2 اومیګا سکویر او پلس 4 اومیګا کیوب دا را دې نه جوړ شو او انټو 2 بیا دلته په دې کې دا 1 خو په خپل ځای ولیکئ د دې دواړو نه زه به ورته داسې زیګ زیګ لاین راکاږم هایلایټ کولو لپاره صرف دا چې دې دواړو کې 2 مونږه کامن واخلو نو دلته اومیګا پاتې شو او پلس دلته اومیګا سکویر پاتې شو او پلس 4 اومیګا کیوب مونږ ته پته را چې دا د 1 برابري او دا به بیا انټو 2 دغه 2 به ورسه په ضرب کې لګي 1 پلس 2 انټو اومیګا پلس اومیګا سکویر که دا اومیګا پلس اومیګا سکویر زه دې سایډ ته پاتې کم دا 1 اخوا واړم نو هلته به 1 ماینس 1 به لګي بیا نو د دې په ځای به پلس 2 انټو ماینس 1 او پلس 4 او 1 ملټیپلای شو نو 4 او انټو 2 دا به بیا زمونږ سا 4 او 1 جمع کوي نو دا به 5 شي او 2 کم منفي 2 بشي او انټو 2 5 نه 2 منفي کوي نو 3 بشي او انټو 2 برابر 3 دونا 6 چې دا زمونږ سره د رائټ هینډ سایډ برابر دی نو بیا به ورسره د کوېسچن دی نه لاندې لیکئ چې hence proved that دا کوم کوېسچن چې درکړی دغه شان چې دا ولیکي 1 plus 2 اومیګا into 1 plus 2 omega square او into 1 minus omega square equal to 6 زمونږ څه خبره ثابته شوه دا ثابته شوه پروف شوه چې دا سایډ د چې برابر دی په دې کې دا دویم جز کوېسچن نمبر 3 کې دویم پارت چې دی -1 پلس آیوټا 3√ and whole 4 او into -1 minus iota 3√ او whole power 5 دا برابر ثابتول دي پرو کول دي د 5 12
ओमेगा स्क्वायर -1 प्लस आयोटा 3 अंडर रूट कता उस्ताद ओमेगा द पारा वेलू मालूम ये दल तबूली कई एज ओमेगा इज इक्वल टू -1 प्लस आयोटा 3 अंडर रूट डिवाइड बाई 2 दा जमंग सद ओमेगा वैल्यू हुआ implies that दा 2 दलता डिवीजन की दा ची दे फरा वाड़ो नो पा ज़रब की बशी यानी 2 ओमेगा बशी 2 ओमेगा बा जमंग सरा द -1 प्लस आयोटा 3 अंडर रूट बराबर शी एंड ओमेगा स्क्वायर जमंग सा बराबर हो -1 माइनस आयोटा 3 अंडर रूट डिवाइड बाई 2 दा 2 डिवीजन की देफा बा ज़रब की वो लगी 2 ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू -1 माइनस आयोटा 3 अंडर रूट मुंगा वैल्यूज मालूम करो द -1 प्लस आयोटा 3 अंडर रूट द पारा -1 माइनस आयोटा 3 अंडर रूट द पारा यौ 2 ओमेगा दे यौ 2 ओमेगा स्क्वायर दे दा पदे इक्वेशन के वस पुट कवल दी वस बता सो द देना लेफ्ट हैंड साइड वाखली लेफ्ट हैंड साइड आगा जम सर दे -1 प्लस आयोटा 3 अंडर रूट होल पावर 4 एंड 2 -1 माइनस आयोटा 3 अंडर रूट होल पावर 5 पुटिंग द वैल्यूज पदे की वैल्यूज पुट कई द दे द पार वैल्यू 2 ओमेगा मुंग वरला दलता मालूम अकड़ा आउ होल 4 आउ द दे द पार वैल्यू द 2 ओमेगा स्क्वायर आउ होल पावर जमंग सरा 5 दे दा 4 पावर द 2 द पारम दे दा ओमेगा द पारम दे दा 2 चे सलोर पेरे मुंगा ज़रब को नो 16 बशी आउ ओमेगा 4 बशी आउ n2 दा 5 पावर द दे 2 द पारम दे नो 15 पेरे चे मुंगा 2 मल्टीप्लाई को नो दागे ना बा 32 जोड़ शी आउ ओमेगा 5 आउ 2 मल्टीप्लाई कई नो 10 बशी 32 और 16 ज़रब कई नो 16 दूनी 32 2 16 3 48 और 3 51 और ओमेगा 4 पावर दारे 10 दादे नो 14 वस बता सो 5 12 5 12 ओमेगा पावर 14 दा वली कई और 5 12 दा पखपल दे खुदा ओमेगा 14 दा दे सिंप्लीफिकेशन को दा जो ओमेगा 3 और होल 4 3 और 4 मल्टीप्लाई के 12 शो दल तो खुदा मुंग सा 14 दे द्वनूर पकार दी नो ओमेगा स्क्वायर वर सरा पज़रब के नो 5 12 ओमेगा क्यूब जमंग सा द 1 बराबरी नो 1 होल 4 एंड 2 ओमेगा स्क्वायर 5 12 द 1 और एन 2 ओमेगा स्क्वायर नो ओमेगा स्क्वायर नो जमंग सा 5 12 ओमेगा स्क्वायर 5 12 ओमेगा स्क्वायर इक्वल टू बल्कि दल तो वर्तुली के इक्वल टू राइट हैंड साइड दादा RHS बराबर बिया वर्तलान दिवली के हेंस प्रूव्ड और द इक्वल टू द
क्वेश्चन नंबर 4 पदे के दा पार्ट 1 क्वेश्चन मंग लरा कड़े x क्यूब माइनस y क्यूब इक्वल टू x माइनस y इनटू x माइनस ओमेगा y और इनटू x माइनस ओमेगा स्क्वायर y द दे बराबर प्रूव कवल ली पदे के लेंथी साइड द राइट हैंड साइड दे नो तासु बदा वाखली राइट हैंड साइड x माइनस y इंटू x माइनस ओमेगा y इंटू x माइनस ओमेगा स्क्वायर y पदे के दा द्वाना अवल तासु ज़रब कई या दा द्वा अवल ज़रब कई और दा वरसला फिलहाल दगा शान वली कई x माइनस y दा पखपल जे दा द्वाना जो मल्टीप्लाई कोमा दा गैन ची सरा शाग बदलता वली को x माइनस ओमेगा y पदे द्वाणु के अवल द देना x रावाखले द दे द्वाणु सा मल्टीप्लाई के x द x सरा ज़रब कई x स्क्वायर x द दे सरा ज़रब कई नो x ओमेगा स्क्वायर माइनस बशी दे सा माइनस दे नो माइनस x ओमेगा स्क्वायर y या तासु ते दा x अखवावल के ओमेगा स्क्वायर थे रामख की कई तरतीब बलग ओमेगा स्क्वायर एक्स वाई दासी वली कई वस दे माइनस ओमेगा वाई ज़रब दे सव कई नो माइनस ओमेगा एक्स वाई बशी माइनस ओमेगा एक्स वाई और दा बियारा दे सरा ज़रब कई द्वारा नेगेटिव नेगेटिव दी नो पॉजिटिव बशी और ओमेगा ओमेगा स्क्वायर ओमेगा क्यूब बशी और वाई वाई ज़रब शुनो वाई स्क्वायर बशी दा पखपल जेवली कई एक्स स्क्वायर द दे द्वाणु ना बमुंगा एक्स वाई माइनस एक्स वाई द देना कामन वाखले द दे देना और द देना एक्स वाई माइनस ते कामन शो नो दा बजमंग सा ओमेगा स्क्वायर पातिशी प्लस ओमेगा ब पातिशी दलतो ओमेगा स्क्वायर साइन वस पॉजिटिव जका ची मनपी नेगेटिव साइन कामन वागस्ते शो नो दन्ना साइन बिया चेंज कीगी ची मनपी नो जमा का जमा नो मनपी बलगी प्लस ओमेगा क्यूब जमंग सा द 1 बराबरी वस बता सो x माइनस वाई पखपल जे वली कई एक्स स्क्वायर माइनस एक्स वाई दा पखपल जे ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर दा जम से द माइनस 1 बराबरी जका च 1 प्लस ओमेगा स्क्वायर दा 0 बराबरी नो दलता का जो ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर दा पातिकम और दा 1 वालोम नो अलतबा माइनस 1 शी नो दा दे वैल्यू जमंग सरा -1 खुदा -1 द दे एक्स वाई से पर ज़रब के वो लगे दा याद साथी और प्लस वाई स्क्वायर एक्स माइनस वाई n2 दा जमंग सा एक्स स्क्वायर पखपल जे माइनस और माइनस नो प्लस एक्स वाई बशी और प्लस वाई स्क्वायर दा कता सो सुगोरे नो दा जमंग सरा फार्मूला दा पनाइन की तासु यो फार्मूला
ए क्यूब माइनस बी क्यूब वाला फार्मूला ویلې وه ए क्यूब माइनس बी क्यूब هغه زموږ سره برابر وي a ماینس بی انټو a سکویر پلس اے بی پلس بی سکویر. نو که دا سایډ موږ له راکړی نو د هغې په ځای موږ دا لیکلی شو، که چېرې دا یې راکړی نو د دې په ځای هغه سایډ لیکلی شو. نو اوس په دې کې موږ له مطلب دا سایډ یې موږ له راکړی نو د هغې په ځای به موږ دا ولیکو هنا ایکس ماینس وائی ایکس سکویر پلس ایکس وائی پلس وائی سکویر. نو د دې په ځای زه لیکلی شم ایکس کیوب ماینس وائی کیوب او دا برابر شو د لیفت هینډ سایډ. لیفت هینډ سایډ زموږ سره دا ایکس کیوب ماینس وائی کیوب دی د دې برابر شو. بیا به ورته ولیکئ هینس پرووډ دیٹ. نو دا کم کوېسچن چې تاسو له درکړی و دا به ولیکئ ایکس ماینس وائی انټو ایکس ماینس اومیګا وائی او انټو ایکس ماینس اومیګا سکویر وائی. ورپسې کوېسچن تاسو په خپله باندې ټرای کوئ. په دې کوېسچن نمبر 4 کې چې کوم سیکنډ پارټ دی هغه به تاسو په خپله ټرای کوئ. د نن دپاره دومره پوره ده. نیکسټ لیسن کې به انشاءالله مونږه نوی ایکسرسایز ورپسې چې کوم دی هغه به شروع کوو. تاسو کم لیسن چې شوي نو هغه ښه په غور سره بار بار وګورئ چې تاسو په پریویس لیسن باندې نه یې پوهه نو نیکسټ کم لیسن چې په هغې بیا تاسو په اسانۍ سره نشئ پوهېدی. دې وجې نه پریویس چې څومره لیسن شوي دي نو هغه ښه په غور سره وګورئ، په هغې ځان پوه کوئ نو بیا به تاسو مزید کم ټاپکس چې دي هغه به په اسانۍ سره کور کولی شئ. او ویډیو هره ویډیو لایک کوئ او که چینل تاسو نه سبسکرایب کړی نو پشتو ټیوټر چینل چې دی دا ورسره سبسکرایب کړئ. تھینکس الاٹ.